हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल। सीएसएस स्पेशल एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाला है। रजिस्ट्रेशन की डेट आ गई है और जो है 35 इसकी अपर एज लिमिट है। अगर आपने अब तक 3 अटैम्प्ट दिए हैं तो आप चौथा अटैम्प्ट भी दे सकते हो। कोटा सब डिफ़ाइन है, ये सब मैं वीडियो में बता चुका हूँ। आज की वीडियो में मैं डिस्कस करूँगा कि सिलेबस क्या होगा, तैयारी कहाँ से स्टार्ट करनी है आपने एमपीटी के लिए, और जो है इस क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, पासिंग मार्क्स पहले से क्या है, सारी चीज़ें मैं आज की वीडियो में एमपीटी से रिलेटेड डिस्कस करूंगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ जो 2022 में या 2023 में एमपीटी का सिलेबस था। वो ये था कि इस्लामिक स्टडीज़ के 20 मार्क्स के एमसीक्यूज़ थे, उर्दू के 20 मार्क्स के एमसीक्यूज़ थे, इंग्लिश के 50 मार्क्स के एमसीक्यूज़ थे, जनरल एबिलिटी के 60 मार्क्स के एमसीक्यूज़ थे, जनरल नॉलेज के 50 मार्क्स के एमसीक्यूज़ थे, और जो नॉन मुस्लिम्स हैं उनके लिए इस्लामिक स्टडीज़ के बजाय सिविक्स एंड एथिक्स था। इसका सिलेबस जो है वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर कर लेता हूँ, वेबसाइट पे भी मौजूद है। अच्छा, अब मैंने पास पेपर्स जो एमपीटी के हुए 2022-23 के अंदर, उसका एनालिसिस करके इसको फर्दर ब्रेक डाउन किया है, वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर कर लेता हूँ। अब अगर हम जनरल एबिलिटी सेक्शन की बात करें तो उसमें जो बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाले सवाल थे, उसमें कुछ सवाल आपके जनरल एबिलिटी सेक्शन से थे और कुछ जो है वो आपका एवरीडे साइंस से थे। अब एवरीडे साइंस के अंदर आपको पता है कि जो है आपका यूनिवर्स हो गया। अब आपको पता है जनरल साइंस का जो सेक्शन है उसके अंदर आपका फिजिकल साइंस, फूड साइंस, एनवायरमेंटल साइंस, आईटी, ये सारे आते हैं। तो इनसे भी कुछ सवाल थे और जनरल एबिलिटी से भी कुछ सवाल थे। उसमें आपका बेसिक मैथ, रेशियो, परसेंटेज, एवरेज, अलजेब्रा, ज्योमेट्री, जनरल मेंटल एबिलिटी, ये सारे सवालात मौजूद थे। इनकी तैयारी कहाँ से करनी है? आई सजेस्ट यू कि सीएसएस की जो आप तैयारी कर रहे हो उसमें जनरल साइंस का जो पार्ट है उसको आप पहले तैयार कर लो, और जब आप डिस्क्रिप्टिव करोगे उसके साथ ही जो है वो ऑब्जेक्टिव पार्ट भी है। मियाँ शफीक की किताब है, बहुत अच्छी है, उसको फॉलो कर लो। इसके अलावा आपको कोई पास पेपर मिल जाते हैं वो फॉलो कर लो। स्पेशली मेरे चैनल के ऊपर आपको एमपीटी के पास पेपर मिल जाएंगे। 2022 का कंप्लीट पेपर है, मैं आपको बता देता हूँ। आप जो है वो मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट पे जाओगे, सीएसएस स्पेशल कंपैटिटिव एग्ज़ाम की प्लेलिस्ट है, उसके अंदर आपको जो है वो ये चीज़ें मिल जाएंगी इजीली। ये जो वीडियो है ये 2022 का जो है वो सॉल्व पेपर है, ठीक है। ये जो बाकी वीडियोस हैं ये 2023 की सॉल्व वीडियोस हैं। पास पेपर आपको यहाँ से मिल जाएंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा। इसमें आपको कंप्लीट 2022 का जो ओरिजिनल पेपर है वो मिल जाएगा सॉल्व। लेकिन जनरल साइंस एंड एबिलिटी के लिए कि मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप डिस्क्रिप्टिव के साथ ही तैयारी करें ताकि आपका टाइम जो है वो बच जाए, ठीक है। जैसे ही आप डिस्क्रिप्टिव तैयार करते हो उसके एंड में पूरा ऑब्जेक्टिव पार्ट होता है, वो आप इजीली सॉल्व कर लेते हो। इंग्लिश के हवाले से जो है 50 मार्क्स आने थे, और जो पास पेपर का एनालिसिस बताता है वो ये कि साइनोनिम्स, एंटोनिम्स, प्रेपोजिशन, सेंटेंस कंप्लीशन, सेंटेंस करेक्शन, कॉम्प्रिहेंशन, ऑड वर्ड आउट्स, ये कुछ जो है कलेक्शन है पुराने पेपर्स के एनालिसिस के बाद। इसमें तैयारी के हवाले से मैं पहले भी बता चुका हूँ, वोकैबलरी बिल्डअप करने के हवाले से मैं बता चुका हूँ कि आपने जो है वो वर्ड रूट मेथड इस्तेमाल करना है, जिसकी आपको डिफरेंट लेसन्स मेरे चैनल के कम्युनिटी टैब में मिल जाएंगे। वहाँ से आप वोकैबलरी बिल्डअप कर सकते हो। अंग्रेज़ी के लिए जो बेहतरीन किताबें हैं वो रैन एंड मार्टिन है, इसके अलावा टू द पॉइंट है, ठीक है, और एक और किताब है एक्सप्लोरिंग द वर्ड ऑफ इंग्लिश। सैयद सादत जो है इनके राइटर हैं, सैयद सादत अली शाह। अगर आप बिगनर हैं तो आप टू दी पॉइंट से स्टार्ट करें, आसान किताब है, उर्दू में लिखा हुआ है। उसके बाद आप रेन एंड मार्टिन पढ़ें। अगर आप बिगनर से इंटरमीडिएट हैं तो फिर आप रेन एंड मार्टिन से स्टार्ट करें, ठीक है। टू द पॉइंट पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है, और साथ में एक्सप्लोरिंग द वर्ड ऑफ इंग्लिश। तो ये चीज़ें आप पढ़ लें तो आपका सेंटेंस करेक्शन वाला पार्ट भी हो जाएगा, ठीक है। और बाकी जो पार्ट्स हैं उसमें भी काफ़ी हद तक आपको हेल्प मिल जाएगी, सेंटेंस कंप्लीशन वाली भी, कॉम्प्रिहेंशन वाली भी, ठीक है। वोकैबलरी के लिए मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आपने वर्ड रूट मेथड यूज़ करना है, जिससे आप इजीली आसानी से अपनी चीज़ें तैयार कर सकते हो। देन इस्लामिक स्टडीज़ के हवाले से जो है वो आपको 2-4 चीज़ें मैं रिकमेंड कर देता हूँ। पहली बात, आपको पाक एमसीक्यूज़ पे काफ़ी सारे एमसीक्यूज़ मिल जाएंगे इसके, लेकिन उससे ज़्यादा बेहतर है कि आप एफपीएससी के पास पेपर्स को ज़रूर देखें, क्योंकि यूजुअली एफपीएससी में ये होता है कि
MCQs جو ہے وہ ریپیٹ ہو رہے ہوتے ہیں. اب آپ کو CSS کے جو MCQs ہیں وہ بھی میرے چینل پہ مل جائیں گے. اسلامک اسٹڈیز کی پوری ایک لسٹ بنی ہوئی ہے، پلے لسٹ، جس میں 4-5 سال کے جو ہے وہ پاس پیپر کے MCQs موجود ہیں. اس کے علاوہ آپ جو ہے وہ پاک MCQs سے دیکھ سکتے ہو، اور FPSC کے کوئی 30 سے 40 پیپر کی پلے لسٹ میرے پاس میرے چینل پہ موجود ہے FPSC کے پاس پیپرز کی. اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہو. تو اس میں جو ہے اسلامک اسٹڈیز، ایوری ڈے سائنس، پاکستان اسٹڈیز اور کرنٹ افیئرز جو ہے اس کے MCQs آپ کو وہاں پہ مل جائیں گے جو ریپیٹیو ہیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ پاکستان اسٹڈیز کے لیے اور جو اسلامک اسٹڈیز ہے اس کے لیے اگر آپ کوئی بک چاہتے ہیں تو وہ ہے کمپریہنسو جنرل نالج. اس میں آپ کا جنرل نالج سیکشن بھی کور ہو جائے گا، اسلامک اسٹڈیز بھی کور ہو جائے گا. اس میں آپ سلیکٹڈ ٹاپکس کو تیار کر لیں. ٹھیک ہے. اور پاکستان اسٹڈیز کا کافی اچھا وہاں پہ جو ہے وہ آرگنائز ڈیٹا موجود ہے، تو آپ کو وہاں سے ساری چیزیں مل جائیں گی. اسلامک اسٹڈیز کا بھی موجود ہے. کرنٹ افیئرز کے لیے آپ نے پاک MCQs کو ریکمنڈ کرنا ہے. اس کے علاوہ MCQs پلانٹ ہے، اور کچھ آپ کو سوشل میڈیا پہ پلیٹ فارم مل جائیں گے، یا پھر نیوز پیپر پڑھ کے آپ اپنے پوائنٹس جو ہیں وہ ایڈ اپ کرتے جائیں اور ایک PDF فائل اپنی بنا لیں، ورڈ فائل بنا لیں جس کو اپڈیٹ کرتے رہیں. وہ آپ کی فیکٹ فائل بن جائے گی. وہی آپ کے CSS کے ڈسکرپٹیو ایگزام میں، ایسے میں اور کرنٹ افیئر پاکستان افیئر میں کام آ جائے گی، اور وہ آپ کے IR میں بھی کام آ سکتی ہے. تو یہ آپ کر سکتے ہیں. کیونکہ کرنٹ افیئرز اور پاکستان افیئر سے بھی کچھ سوال ہوتے ہیں، وہ چینج ہوتے رہتے ہیں، تو یہ آپ اپنا ورڈ میں فائل بنائیں تاکہ آپ اس کو ٹائم ٹو ٹائم اپڈیٹ کرتے رہیں. اس کے بعد اردو کا سیکشن ہے جس کے اندر اردو گرامر، ترجمہ، مترادف الفاظ مترادف ہوتے ہیں. تو اور بھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں اس کے اندر. اس کے لیے آپ نے یہ کرنا ہے کہ بیسک اردو گرامر کی کوئی آپ کتاب لے لیں، اس میں سے ٹرمز جو ہیں وہ پڑھیں. اردو گرامر کی سب سے پہلے کی تشبیہات کیا ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح سے تلمیح کیا ہے، اور ڈفرینٹ ٹرمز جو اردو گرامر کی ہوتی ہیں وہ پڑھیں. دین جو ہے وہ آپ الفاظ مترادف پڑھ لیں، کچھ محاورے یاد کر لیں، تو کافی حد تک آپ کا کور ہو جاتا ہے. ایک چیز میں آپ لوگ کو بتا دوں، اب ہم سم اپ کر لیتے ہیں چیزوں کو. نگیٹو مارکنگ اس میں بالکل نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، پہلی بات. دوسرا، جو پاسنگ مارکس پہلے تک تھے وہ تھے 66، جو کہ آپ ایزیلی جو ہے وہ حاصل کر سکتے تھے ایگزام میں. اس لیے زیادہ آپ کو اس پہ اپنا ٹائم نہیں لگانا. میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ ڈسکرپٹیو کے اوپر زیادہ دھیان دیں، انلیس کہ آپ بہت ویک ہیں آبجیکٹیو پارٹ میں. ادروائز جب آپ پاکستان افیئر، کرنٹ افیئر، جنرل سائنس اینڈ ایبلٹی تیار کر رہے ہوتے ہو، انگلش تیار کر رہے ہوتے ہو، تو یہ ساری چیزیں آپ کی ویسے ہی کور ہو جاتی ہیں. اگر آپ اپنے کمپلسری سبجیکٹ کی پریپریشن پہلے سٹارٹ کر دیں تو آپ کا یہ سارا جو پارٹ ہے وہ ویسے ہی کور ہو جاتا ہے. اور 66 مارک لینا کوئی مشکل کام نہیں ہے. اسی لیے رزلٹ بھی جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاسنگ ریشو بہت زیادہ ہوتا ہے. آخر میں آج کا پیغام: ظلم کو سہنا بھی ظلم کا ایک حصہ ہے، تو اپنی ذات پہ ظلم مت کیجیے. اگر کہیں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ زیادتی ہو رہی ہے تو اس کے خلاف آواز اٹھانے کی کوشش کیجیے. پلیٹ فارم موجود ہیں. ہم اپنے سوشل سٹیٹس، جو ہم اپنے سوشل میڈیا پہ سٹیٹس اپلوڈ کرتے ہیں، وہ کول ہونے کے اور خود کو بہت زیادہ جو ہے وہ میچیور ہونے کے لیے پریٹینڈ کرتے ہیں، لیکن ہمیں ساتھ ساتھ اپنی جو سوشل لائف ہے اس کو بھی دیکھنا ہے، اور وہاں پہ جو غلطیاں ہو رہی ہیں ان کے خلاف آواز بھی اٹھانی ہے. صحیح پلیٹ فارم کو صحیح طریقے سے استعمال کیجیے. اللہ تعالیٰ ان چھوٹی چھوٹی نیکیوں سے آپ کی زندگی کو تبدیل کر سکتا ہے. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ لوگ کے لیے فائدہ مند ہوگی. ویڈیو پسند آئے لائک اینڈ شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. کوئی کوائری ہے تو csforum121@gmail.com پہ بھیج سکتے ہیں. اور جن لوگوں نے مجھے ای میل بھیجی ہوئی ہے اور ان کو ابھی تک اس کا جواب موصول نہیں ہوا ہے، تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ سب لوگوں کی ای میلز کا جواب دوں. زیادہ تر لوگوں کی ای میلز جو ہے وہ ورڈ روٹ لسٹ کے حوالے سے تھی، تو وہ میں نے کمیونٹی ٹیب میں اپلوڈ کرنا شروع کر دیے ہیں، کیونکہ میں سب کو اتنی زیادہ ای میلز بھیجنے کے بجائے کمیونٹی ٹیب میں ڈائریکٹ اپلوڈ کر رہا ہوں تاکہ ہر شخص وہاں سے چیزیں لیتا رہے. اب میں کوشش کروں گا کہ آگے سے جو بھی چیزیں آپ لوگ کو مجھے دینی ہے وہ میں کمیونٹی ٹیب میں جو ہے وہ آپ لوگ کے ساتھ شیئر کر لوں. ویڈیو میں اتنا ہی تھا. ویڈیو پسند ہے لائک اینڈ شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.